सवाने के नकुश कहाँ मिले थे? कदीम दक्कनी मसनवी में फिरोज। मिलते थे ना। तो उस हिसाब से तो जदीद हो थे नहीं, उस हिसाब से जदीद हो गए ना। जी। तो इस हिसाब से जो नुमान बाद है, समझ गए बात को? जी। ठीक है। तो लोग बहुत सारी चीज़ें जान चुके हैं, बहुत कम चीज़ें हैं जो नहीं जानते हैं। मतलब इस सबक हो चुका है कई एक मरतबा, फिर भी हम एक मरतबा सर इस देखेंगे बार इसको। भी जी। उर्दू में तो बहुत अच्छा रहा पेपर, बस फर्स्ट पेपर में ही सही नहीं रहा, वरना इस बार ही हो जाता। देखिए, मैं हर मुमकिन कोशिश करता हूँ उर्दू आपकी सही हो जाए हर एतबार से, सिर्फ मारूनी सवालात के हिसाब से नहीं। और बाकी हकीकत मालूम है कि मारूनी सवालात और सलाहियत दोनों में ज़मीन आसमान के फ़र्क होते हैं। हालांकि कम से कम जी जी। तकरीबन 10 बच्चों ने नेट भी निकाला है अपने क्लास से भी, 8-10 बच्चों ने। लेकिन अभी उसको तशहीर करने की ज़रूरत नहीं है। मुझे कम से कम आप में से 10-15 बच्चे ऐसे चाहिए जो उर्दू पढ़ ले, लिख ले, मज़ामीन थोड़ा बहुत सूझबूझ हो जाए, समझ रहे? जी। ऐसे चाहिए मुझे। रिजल्ट तो आपके हाथ में है, 2 दिन मेहनत करेंगे, रट के 1 महीना काम बन जाएगा। चलिए, अब आप में से एक एक करके पढ़ेंगे, मैं बोलूँगा नहीं, ठीक है? तो मैं बताता हूँ कहाँ से पढ़ना है सब। चलिए, यहाँ से एक आदमी कोई पढ़िए आपने, जिसका मैंने नाम रख दिया था, आप में से पढ़िए। उर्दू में सवाने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निगारी के अव्वलीन नक़ूश। उर्दू में सवारी निगारी के कुछ धुंधले धुंधले से खद्दो खाल, जिन्हें इस सिन्फ के अव्वलीन नक़ूश कहा जा सकता है, दक्कनी ज़बान में मिलते हैं। इस दौर में मसनवी सबसे अहम और मकबूल सिन्फ सुख्न है कि इस तौर पर उभरती रही। चुनांचा दक्कनी शुअरा ने बक्सर मसनवियाँ लिखी जो मुख्तलिफ मौज़ूआत मसलन सीरत, मुनाक़ब, मनाकिब। तारीख़, मनाक़िब, तानिया, तारीख़ जी। रुक रुक के पढ़ने हैं। जैसे बकसरत और दो जगह गड़बड़ हो रहे हैं, तो इत्मीनान से पढ़िए, हमें सीखना है, ठीक है? मैं माइक बंद कर रहा हूँ, पढ़िए। सर शुरू से पढ़े। नहीं नहीं नहीं, उर्दू में किरात है ना, पढ़िए। मसलन सीरत, मुनाक़िब, तारीख़, मनाकिब। मज़हब, तसव्वुफ़ और इश्क व मोहब्बत वगैरह से मुताल्लिक़ है। इनमें तारीख़ी मुनक़बती और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मनकबती। तैयबा के मुख्तलिफ पहलुओं से ताल्लुक़ रखने वाली मसनवियों में सवाने बस। निगारी के कुछ और दक्कनी आपके में अगर रुक जाइए, आपके कुछ साथी हैं, अगर वो बता रहे हैं तो उनको सुन लिया कीजिए। मनक़बत और उसकी जमा मनाक़िब, ठीक है? चलिए। दक्कनी की मनक़बती मसनवियों में गोलकंड के अव्वलीन उस्ताद सुख्न फ़िरोज़ की मसनवी उस्ताद परतनामा, सुखन, उस्ताद सुखन। उस्ताद सुखन फ़िरोज़ की मसनवी परतनामा निहायत अहम है। यह मसनवी 972 की तसरीफ़ है। इसमें हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी के मनाक़िब व औसाफ बयान किए गए हैं। इसलिए इसे इसलिए इसे तो तौसीफ़नामा मीरा महिउद्दीन भी कहा जाता है। फ़िरोज़ ने इस मसनवी में अपने पीरो मुर्शिद हज़रत मखदूम जी के फ़ज़ाइल व मकारिम भी बयान किए हैं। बस एक पैराग्राफ और पढ़ दीजिए, फिर आगे चलेंगे। एक पैराग्राफ और सवाने पढ़िए। निगारी के हवाले से सवाने निगारी के हवाले से तारीख़ी मसनवियों में शेख हसन शौक़ी की मसनवी फ़तहनामा शाह निज़ाम को तक़ली तक तक़द्दुम ज़बानी क्या है ये? तकद्दुम ज़मानी हासिल है। तक़द्दुम ज़बानी हासिल है। इस मसनवी में हसन शौक़ी ने जंग तालिब। जंग तालीकोट 972 हिजरी के असबाब व अलल जंग के वाक़यात और जंग के नताइज का ज़िक्र किया है। हसन शौक़ी ने यह मसनवी 972 हिजरी के बाद लिखी। उसने इसमें तालीकोट की जंग में वजियानगर के राजा राम के खिलाफ दक्कन के मुस्लिम हुक्मरानों कुतुब शाही, आदिल शाही और निज़ाम शाही की कामयाबी का
सेहरा अपने आका हुसैन निजाम शाह वालिय अहमदनगर। वलायली अहमदनगर के सर बांधा है और उसकी वालिय शुजा अहमदनगर। वालिय वायली अहमदनगर। वायली अहमदनगर के सर बांधा है और उसकी शुजात व फरासत के फिरासत। वाकयात फुरासत के वाकयात बयान किए हैं। हसन शौकी की एक दीगर मसनवी मेजबानी नामा भी सवाने नुक्ता नज़र से अहम है, जिसमें उसने बीजापुर के हुक्मरान मोहम्मद आदिल शाह की एक शादी 1042 हिजरी का हाल नज्म किया है। बस बीजापुर के शायर अब्दल की तारीखी बस मसनवियाँ इब्राहिम नामा भी बस सवानही इनासी से रुक पूरे हैं। जाइए, अनासिर। रुक जाइए। ये है असबाब इल्लतुन जमा इलल है, असबाबो इलल। इसी तरह शुजाअत व फिरासत या शजाअत व फिरासत, पा के नीचे ज़ेर, ठीक है। अच्छा पढ़ा है। ये बुनियादी चीज़ है जिसका आप मुताला कर लेंगे। एक दो मरतबा तीन मरतबा सवाल में आ चुका है, मतलब पढ़ा चुका हूँ मैं आपको। रिकॉर्ड ना होने की वजह से मैं आपको क्लास ले रहा हूँ दोबारा, ये ताकि जो कमी कल रह गई थी वो कमी आज पूरी हो जाए। अब इस सवाल को आपको पढ़ के इस पैराग्राफ से हल करना है। अब यहाँ से मैं आपको पढ़ा दूँ, खैर छोड़िए, ये निशान में नहीं है। यहाँ से कोई पढ़िए आप में से, ये पढ़िए, पढ़िए, कौन पढ़ेगा, जल्दी पढ़िए। हाली उर्दू के पहले जदीद सवानह निगार हैं। उन्होंने 3 सवानह उमरियाँ लिखीं: हयात जावेद सादी, यादगार गालिब, हयात जावेद। उनमें हयात जावेद सादी फारसी ये एक सेकेंड, अगर आप तारीख बता दें एक एक करके पढ़ते वक्त और बेहतर हो जाएगा। हयात सादी 1886, यादगार गालिब 1897, हयात जावेद 1901 1901। इनमें हयात जावेदो सादी है, शायद ये कुछ मिस्टेक है यहाँ पर। यहाँ गलती हो गई है। इनमें ये हयात हया जावेदो जावेद है तो शादी ही होनी चाहिए, जावेद मिस्टेक लिखा हुआ है। जी, इनमें हयात सादी फारसी के अजीम शायर व नस्र निगार सादी शिराजी की हयात और कारनामों पर लिखी गई है। सादी के हालत ज़िंदगी तज़किरों में महफूज नहीं हैं। तज़किरों में सादी की हयात के बारे में जो थोड़ा बहुत मवाद मिलता है वो भी रुतब व याबिस से पुर है। हाली ने तज़किरों की नामुकम्मल मालूमात और सादी के कलाम की दाखिली शहादतों के ज़रिए उनकी सीरत व अखलाक व अहम हालात को मुरतब किया। रिवायात के ज़ख़ीरे में से उन्होंने गैर मुस्तनद रिवायात को रद्द किया और सिर्फ माक़ूल बातों का इंतखाब किया। हाली ने यह किताब 1884 में तसनीफ़ की। चलिए 1884 लिखा है। बताया था कल भी, और इससे पहले के सबक में भी कुछ सन वगैरह गलत हैं इस तो इसको नज़रअंदाज करना। जी, सही सन इसमें बोलिएगा, इस उन्होंने सही सन क्या है? 86 है। जी, चलिए। इसमें उन्होंने मुआसिर शायरों का भी तारुफ कराया है। हयात सादी में हाली ने सवानह निगारी के जदीद उसूलों को पेश नज़र रखते हुए अपने हीरो के मिजाज, अखलाक व आदात और किरदार पर समाजी अहवाल और ख़ारिजी माहौल का असर दिखाया है। शख्सियत व किरदार की तश्कील में तबी असरात की कारफरमाई को उर्दू सवानह निगारों में ने महसूस किया है। उर्दू में यह अपनी नौइयत की पहली किताब है जिसमें किसी शायर के इस कदर मुफस्सल हालात ज़िंदगी नेज़ उसके कलाम पर मुहक्किकाना तबसरा यकजा मिलता है। चुनांचे शिबली का ख्याल है कि यह किताब शेख सादी की निहायत दिलचस्प और मुहक्किकाना सवानह उमरी है। ये जहाँ से माखूज है उसका हवाला दिया है मेहदी आफादी की का इफादात मेहदी, सफ़ा नंबर 14। वाक़या यह है कि इतना अरसा गुजरने के बावजूद उर्दू में सादी पर हयात सादी से बेहतर किताब नहीं लिखी गई। हाली की तसनीफ़ करदा दूसरी सवाने उमरी यादगार गालिब है। ये सवाने उमरी
شکار ہے۔ اس میں انہوں نے اردو کے مشہور شاعر کدھر اس میں انہوں نے اردو کے مشہور شاعر غالب کی سوانح حیات لکھی ہے اور ان کے کلام پر مفصل تبصرہ بھی کیا ہے۔ حالی نے یہ کتاب 1896-97 میں لکھی۔ حالی غالب کے ہم عصر اور شاگرد تھے، اس لحاظ سے انہیں غالب سے دلی عقیدت اور محبت تھی۔ اگرچہ حالی کو غالب کی بے تکلف صحبتوں سے عرصہ دراز تک مستفید ہونے کا موقع ملا تھا اور انہوں نے غالب کو بڑے قریب سے دیکھا تھا، لیکن اس تصنیف میں انہوں نے صرف ذاتی معلومات پر اکتفا نہیں کیا بلکہ اسی سائنٹیفک طریقہ کار سے کام لیا جو ایک اچھے سوانح نگار کے لیے ضروری ہے۔ چنانچہ ایک جگہ اس کا اظہار کرتے ہوئے وہ رقم طراز ہیں: میں نے مرزا کی تصنیفات کو دوستوں سے مستعار لے کر جمع کیا اور جس قدر اس میں ان کے حالات اور اخلاق و عادات کا سراغ ملا قلم بند کیا، جو باتیں اپنے ذہن میں محفوظ تھیں یا دوستوں کی زبانی معلوم ہوئیں ان کو بھی ضبط تحریر میں لایا۔ یادگار غالب کی دیباچے میں ہے یہ۔ جی ٹھیک ہے، یادگار غالب میں بس حالی نے غالب کے خطوط اور مختلف بیانات کے ٹھیک ہے، حوالے سے بھی ان کی ٹھیک شخصیت پر سعود، روشنی ڈالنے کی کوشش ٹھیک کی ہے ہے۔ سعود، میں پڑھا چکا ہوں تو اس کے سارے سارا کلاس ہوگی۔ اب یہ حالی کی تیسری کتاب پڑھ لیجیے۔ حالی کی تیسری سوانحی تصنیف حیات جاوید ہے، جو اردو کے مشہور ادیب اور مصلح قوم سر سید احمد خان کی جامع اور مفصل سوانح عمری ہے۔ حالی سر سید کے خاص رفیق تھے، انہیں سر سید سے والہانہ شیفتگی اور لگاؤ تھا۔ اس محبت اور وابستگی کے سبب سر سید کے سوانح عمری کی تصنیف کے فرض سے عہدہ برا ہونا بہت ہی مشکل اور صبر آزما کام تھا، لیکن حالی چند ایک نقائص سے قطع نظر اس فرض سے نہایت سنجیدگی، مہارت، خوبی اور ہنرمندی سے عہدہ برا ہوئے ہیں۔ حیات جاوید میں عہدہ حالی نے بر، سر سید کی عہدہ بر ہوں، عہدہ بر آ ہوئے، یعنی منصب جی سے، سر میں نے وہی جی عہدہ برا ہوئے۔ ٹھیک ہے۔ اور دیکھیے، ہاں پڑھ لیجیے کہ حیات لیکن ہاں جاوید میں حالی نے پڑھ جی لیجیے، پڑھ لیجیے پیراگراف اور پڑھ لیجیے۔ حیات جاوید میں حالی نے سر سید کی نجی اور عوامی زندگی کے تمام پہلوؤں اور واقعات کو بیان کیا ہے۔ سوانح نگاری کے مغربی اصولوں کو پیش نظر رکھتے ہوئے انہوں نے اپنے موضوع کی سیرت و شخصیت کی تعمیر میں خاندان، معاشرت، ماحول، ماں کی تربیت وغیرہ کے علاوہ دوسرے اثرات کا بھی پتہ لگانے کی کوشش کی ہے۔ اس کے ساتھ ہی سوانح عمری کے ہیرو کی وہ باتیں بھی لکھ دی ہیں جن پر اس کے معاصرین نے نکتہ چینی اور تنقید کی تھی، لیکن حالی اپنی طبعی شرافت اور نیک نیتی کے باعث اپنے موضوع کی کمزوریوں کے بیان کے ساتھ ان کی تعویلات بھی پیش کرتے ہیں جو سوانح نگاری کے اصولوں کے خلاف ہے۔ شاید اسی لیے شبلی نے حیات جاوید کو سر سید احمد خان کی مدلل مداحی کہا تھا، لیکن اس سوانح عمری کا سب سے بڑا وصف اس کی جامعیت اور استناد ہے، جس کی بنا پر اسے ایک بہترین سوانح عمری کہا جا سکتا ہے۔ حقیقت تو یہ ہے کہ حیات جاوید صرف سر سید کی سیرت، ان کے حالات اور ان کے کارناموں کا تذکرہ نہیں ہے، بلکہ ایک اعتبار سے مسلمانوں کے ایک صدی کے تمدن کی تاریخ ہے۔ بس یہ کتابیں ہم پڑھ چکے ہیں، ان کے تاریخات بھی تاریخیں ہم لکھوا دیے ہیں کئی مرتبہ، ابھی بلوایا بھی تھا، کل بھی بتایا تھا اس کو، یہ آپ کو فہم ہوگا کہ سوانح عمری تعزیانہ عبرت ہے، اس سے سوئی ہوئی قوم، پسماندہ قوم کی رگ حمیت بیدار ہوتی ہے، اس سے نیکی کی تحریک پیدا ہوتی ہے، اچھائی برائی میں تمیز ہوتی ہے، مطالعہ کرنے پر آمادہ کرتا ہے۔ اب یہاں سے کون پڑھے گا؟ سر ہم پڑھیں۔ پڑھیے۔ شبلی کی سوانح نگاری۔ شبلی نعمانی اردو کے دوسرے اہم سوانح نگار ہیں جنہوں نے متعدد سوانح عمریاں لکھی۔ شبلی اسلامی عظمت کے پرستار تھے، وہ ہمیشہ اسلام کی عظمت اور برتری ثابت کرنے کی دھن میں رہتے تھے۔ اسی جذبے کے تحت سلسلہ نامور اسلام
हीरोज ऑफ इस्लाम की तसनीफ का आगाज किया। इस तलाई सिलसिले की पहली कड़ी अल-मामून है, जिसमें उन्होंने मंसूर अब्बासी खलीफा हारून रशीद के जानशीन मामू के सवानी हालात लिखे हैं। यह किताब उन्होंने 1889 ईस्वी में तशनीफ की। इस सवाने उमरी के दिवाचे से अंदाजा होता है कि शिबली तारीख और सवाने उमरी में कोई खास फर्क महसूस नहीं करते। उन्होंने दिवाचे में यह भी लिखा है कि उनके दिल में मुफस्सिल तारीख इस्लाम लिखने का ख्याल था, लेकिन चंद मजबूरियों की बिना पर उन्हें नामवर शख्सियतों के हालात, मुफस्सल तारीख सेहत इस्लाम। और जामियत के साथ जी मुफस्सल तारीख इस्लाम। मुफस्सल तारीख इस्लाम लिखने का ख्याल था, लेकिन चंद मजबूरियों की बिना पर उन्होंने नामवर शख्सियतों के हालात, सेहत और जामियत के साथ पेश करने पर इक्तफा करना पड़ा। अल-मामून में शिबली का मुवर्रिखाना अंदाज गालिब है। उन्होंने निहायत मेहनत से तारीखी वाक़यात और शवाहिद की तलाश की है। इसमें मामून के अहद के मुआशरत और बगदाद की तहजीब व तमद्दुन की बेहतरीन तस्वीरें नजर आती हैं। शिबली की दूसरी सवानी तसनीफ सीरतुल मामून क्या है? सीरतुन सीरतुल नोमान। नोमान जी सीरतुल नोमान है, जो 1891 ईस्वी में लिखी गई। इसमें उन्होंने फ़क़ह हनफी के बानी बस हनफी। इमाम अजीम अबुल सिमरन, अब दूसरी जो भी किताबें आएंगी शिबली जी की किताब और सन पढ़ना है, बस इतना पढ़ दिया काफी है। दूसरी किताब पढ़ाइए। जी शिबली ने 1898 ईस्वी में अल फारूक की तसनीफ का काम मुकम्मल किया। शिबली ने जितनी सवाने उमरिया लिखी, उन सब पर अल फारूक अपने मवाद की तस्कीर, सवाने निगारान तकनीक और मुसन्निफ की ज़ाती दिलचस्पी के लिहाज से नुमाया फौक़ियत रखती हैं। उन्होंने अल फारूक का मवाद बड़ी मेहनत से जमा किया। मवाद की फराहमी के लिए उन्होंने रूम और शाम का भी सफ़र किया कि वहाँ के कुतुब खानों से इस्तिफ़ादा कर सकें। अल फारूक के बाद शिबली ने 1902 ईस्वी में दो मशाहिर की सवाने उमरियां कलमबंद की। पहला है इमाम गजाली की सवाने हयात, जो अल गजाली के नाम से शाये हुई। दूसरा फारसी के मशहूर आरफाना मसनवी मानवी के शायर मौलाना नादिर की सवाने उमरी, जो सवाने मौलाना नादिर के नाम से मौलाना शाये रूम। हुई। इन सवाने उमरी मौलाना रूम के नाम से शाये हुई। इन सवाना इत्मीनान से उमरियों में पढ़िए। सवाना की सवान हालात जिंदगी सिमरन इत्मीनान से पढ़िए, हम सीख रहे हैं, कोई जल्दी नहीं, इत्मीनान से पढ़िए, रो रो के पढ़िए। जिन इन सवाना उमरियों में साहबे सवाने के हालात जिंदगी का हिस्सा मुख्तसर उनके तसानीफ पर सॉरी उनका हिस्सा मुख्तसर और उनके तसानीफ पर तबसरा तवील है। इनमें इल्मुल कलाम के मसाइल पर आलमाना इजहार ख्याल किया गया है। बस शिबली की आखिरी और मुआक़ता बस क्या है? सर दूसरा कोई पढ़िए। तुबसिरा होता है या तबसिरा? तब सेरा। दूसरा कोई पढ़िए यहाँ से जल्दी। जी सर। पढ़िए। शिबली के नजदीक हुजूर अकरम की सीरत निगारी का मयार निहायत बुलंद है। वो सीरत निगारी पैगंबर नहीं, सीरत निगारी। जी सीरत निगारी का मयार निहायत बुलंद है। वो पैगंबर पढ़ नहीं रहा इस्लाम हूँ, छोड़ सल्लल्लाहु दिया। अलैहि वसल्लम की ये पढ़िए, मैं देखिए मैं कहाँ घुमा रहा हूँ, ये पढ़िए पैराग्राफ। ये असल है ना, पैराग्राफ छूट जाएगा। ये कहाँ पैराग्राफ सर? फिर से 151 का लास्ट लाइन, आखिरी लाइन, आखिरी सदर। अच्छा हाँ जी जी। शिबली की आखिरी और मरकता उल आरा हरीकतुल आरा आरा। मरकतुल आरा सवाने ही तसनीफ सीरतुन नबी है, जो 1910 ईस्वी में मंजर आम पर आई। शिबली के दिल में मुद्दत से पैगंबर इस्लाम
बस जी एक साथ में ये जान लीजिए, सर सीरतुन नबी कितनी जिल्दों में है? 6 जिल्दों में। जो- सीरतुन नबी 6 जिल्दों में, मकालात शिबली 8 जिल्दों में है। सीरतुन नबी को किसने मुकम्मल किया? सैयद तो सुलेमान नदवी। ठीक है, तो सवाल ये भी बनेगा कि सीरतुन नबी के कितने जिल्दों को अल्लामा शिबली ने लिखा है? तो 2 जिल्दों को, यानी दूसरे जिल्द लिख रहे थे तो आप दुनिया से रुखसत फरमा गए। ठीक है, जी अब यहाँ सिर्फ नाम पढ़ना और किताब पढ़ना। सारिया समझ गई? जी बाकी को किसने लिखा सर? सैयद सैयद सुलेमान नदवी, सुलेमान अल्लामा नदवी। शुबली। उनके शागिर्द अजीज सैयद सुलेमान नदवी। ठीक है सारिया, यहाँ पे पढ़िए, मैं माइक बंद कर लेता हूँ अपना, और बाकी लोग माइक बंद कर दीजिए। चलिए। मिर्जा हैरत दिलवी अखबार अवध लखनऊ के एडिटर थे। उन्होंने खासी तादाद में सवाने जिनमें से सीरत मोहम्मदिया 1890 ईस्वी, नौरतन अकबरी माँ सवाना अकबर, नूर जहां बेगम, जेब जेबद जेब जेबद जैबुन निसा। ज़ैबुन्निसा बेगम, फिरदौसी, अरस्तू और अफलातून के अलावा हयात तैयबा 1889 ईस्वी और हयात हमीदिया शामिल है। मिर्जा हैरत की तीसरी अहम सवाने उमरी, हाँ ये बात। मिर्जा हैरत की तीसरी अहम सवाने उमरी हयात हमीदिया 1902 ईस्वी। फिर उसके बाद सेहत की एक और सवाना निगार अहमद हुसैन इलाहाबादी है, जिन्होंने 4 सवानह उमरियां तस्नीफ की: हयात सादी, हयात नूरुद्दीन महमूद, हयात ज़ौक़ और हयात सुल्तान सलाउद्दीन। मासिरीन तीसरा लाइन पर जी इस दौर में सर सैयद के हल्के से वाबस्ता नहीं। हाँ जी, मैं मेड बता दूं आपको, जी इसमें और कुछ नहीं पढ़ना है। उम्महातुल उम्मा ड्यूटी नज़ीर की है, रहमतुल लिल आलमीन काजी मोहम्मद सुलेमान मंसूर पूरी की है, जी और इस तरह अफजल हुसैन साबित ने हयात दबीर लिखी। ये याद होना चाहिए। दबीर की सवाना हयात किसने लिखी है? अफजल हुसैन। ठीक है, अब यहाँ पे कुछ चीज़ें हैं इसको मैंने कल बता दिया था। अगर आप में से कोई पढ़ना चाहे तो जल्दी से इसको पढ़ सकते हैं। कौन पढ़ेगा? यहाँ से पढ़िए। शिबली के मैं पढ़ूं? शागिर्दों और दारुल जी सर पढ़े। पढ़िए। शिबली के शागिर्दों और दारुल मुसन्निफीन से ताल्लुक रखने वाले मुसन्निफों में मौलाना सैयद सुलेमान नदवी सरे फहरिस्त है। उन्होंने मुतअद्दिद सवानह उमरियां तस्नीफ की। उनकी मशहूर सवानह उमरिया नहीं, सवानह उमरिया। सवानह उमरियां तस्नीफ की। उनकी मशहूर सवानह तस्नीफ हस्ब झेल है: रहमत आलम, हयात इमाम मालिक, सीरत आयशा, हयात सिबली, सीरत नबी। आखिरी 4 जिल्दें उम्र खैयाम। सैयद उमर सुलेमान खैयाम नदवी आ खैयाम गए। उम्र खैयाम। चलिए, ठीक है। हयात शिबली याद कर लीजिएगा, बार बार पूछ लिया जाता है कभी भी। हयात सर शिबली ये किसने उमर लिखा? खयाम किसकी सवाना है? उमर खैयाम शायर है ना, रुबाई का, अरबी शायर है, बहुत बड़ा। सैयद सुलेमान नदवी की मशहूर सवानह तस्नीफ हयात शिबली है। ये किताब 1943 ईस्वी में मंजर आम पर आई। 1943। इकराम, मोहम्मद इकराम लिखते हैं। शिबली नामा मोहम्मद इकराम की किताब, कल बताया था, आगे भी आएगा। सैयद सुलेमान ने हयात शिबली लिखकर हाली से वह ताजे फजीलत छीन लिया जो हयात जावेद की बदौलत उसके सर पर था। जब मीडिया से फोन आ रहा है, आप पढ़िए, मैं बात करता हूँ। हेलो। सैयद सुलेमान नदवी
شبلی کے سچے جانشین تھے۔ انہوں نے حیات شبلی میں سوانح نگاری کا وہی طریقہ اختیار کیا جو شبلی کا تھا، یعنی وہ بھی سیاسی، سماجی اور تاریخی پس منظر میں صاحب سوانح کی حالت کا مطالعہ کرتے ہیں۔ مولانا سلیمان کو شبلی کی ذات سے گہری محبت اور عقیدت تھی۔ حیات شبلی لکھ کر انہوں نے اس کا حق ادا کیا ہے۔ حیات شبلی سے قبل شبلی پر کوئی قابل ذکر کتاب نہیں لکھی گئی تھی۔ سید اس سلیمان طرف یہ کتاب اور پڑھ لیجیے، آپ یہ پڑھ لیجیے حلقہ شبلی کے ہم یہ لائن میں جو نشان لگا رہا ہوں، اس میں کئی کتابیں ہیں، پڑھیے اس کو۔ حلقہ شبلی کے ایک اور اہم مصنف مولانا عبدالسلام ندوی ہے، جن کی 3 تصانیف سوانحی ادب سے تعلق رکھتی ہیں: فقرائے اسلام، سیرت عمر بن فقرہ نہیں، عبدالعزیز فقراء اسلام۔ اچھا، فقرائے اسلام، سیرت عمر بن عبدالعزیز، اقبال کامل، مولانا اقبال عبدالسلام۔ کامل اقبال جو ہے نا، اچھا، بار پوچھی گئی یہ کتاب نیٹ میں، یاد رکھ لیجیے۔ یہ ہو گئی کتاب، ٹھیک ہے۔ اب اسی طرح یہ پڑھ اقبال لیجیے، حبیب الرحمن خان شیروانی پڑھیے، ان کی کئی کتابیں پڑھیے، 4 کتابیں تو ان کی ہے، پڑھیے اسی دور میں حبیب الرحمن خان شیروانی نے۔ ہاں، حبیب الرحمن خان شیروانی نے بعض اچھی سوانح عمریاں لکھی۔ ان کی مصنف سوانح عمریہ میں یہ ہیں: نمبر 1 ذکر جمیل، نمبر 2 نابینا علماء سلف، علماء سلف، تذکرۂ بابر، سیرت الصدیق سب سے آخری جو سید بھی نا جہاں جاتے ہیں کالج، سیرت صدیق سیدنا ابو ہاں عنہ سمجھ کی گئے۔ مختصر سوانح حیات ہے، جو خاص طور پر مدرسہ کے طلباء کے کہاں لیے پہنچ گئے؟ بس 4 لکھی گئی کتاب ہے۔ پڑھ لی، آپ کے نصاب میں نہیں ہے کتابیں، اس کے متعلق ہے، اسی لیے میں پڑھا دے رہا ہوں تاکہ آپ کے ذہن میں آ جائے، ٹھیک ہے؟ یہ آپ کے تعلق سے ہیں، اسی لیے میں آپ کو بتا دوں، کئی مرتبہ پڑھا بھی چکا ہوں۔ اس میں شیخ اکرام کے شبلی نامہ بھی ہے، اور ایک اور کون سی کتاب ہے بتائیے؟ غالب نامہ۔ غالب نامہ۔ جی، شبلی نامہ اور غالب نامہ دونوں شیخ اکرام کی ہے، اور صرف غالب کس کی ہے؟ غلام رسول مہر کی ہے، یاد رکھ لیجیے گا، کل ہی بتایا تھا، بتا رہا ہوں۔ اور ایک چیز اور پڑھ لیجیے، کتاب اور ہے، ہاں، قاضی عبدالغفار کی ہے، آثار جمال الدین افغانی۔ آثار جمال الدین افغانی کیسی کتاب ہے؟ قاضی عبدالغفار کی۔ سر اس میں ایک ذکر غالب بھی تھا۔ علی کرام کی۔ اب یہاں دیکھیے، پھر سے پڑھ لیجیے، 1950 میں صالح عابد حسین یادگار غالب، یہ کتاب پوچھی جا چکی ہے، کتاب پوچھی جا چکی ہے۔ اس کے بعد کچھ مذہبی کتابیں ہیں، اس کو نظر انداز کیجیے، مطالعہ کر لیجیے گا تاکہ آپ کے علم میں رہے۔ یہاں سے کوئی ایک آدمی پڑھیے اچھے سے تاکہ پورے سبق خلاصہ آ جائے۔ آپ پڑھ لیا، دوسرا کوئی پڑھیے۔ یہ پڑھا سر ہے ہم پڑھ کون پڑھے گی؟ نام میں نے رکھا تھا کچھ لوگوں کا، کم سے کم ان کی حاضری ہو جائے۔ سعود نے پڑھ لیا، ساریہ نے پڑھ لیا، سمرن نے پڑھ لیا، RBD یہاں پڑھیے، پڑھیے یہاں خلاصہ سے اردو زبان میں سوانح بلند آواز میں پڑھیے، مائک اپنی بند کرتا ہوں، چلیے پڑھیے یہاں سے۔ اردو زبان میں سوانح نگاری کے اولین نقوش دکنی مثنویوں میں ملتے ہیں۔ سوانح عناصر کے اعتبار سے فیروز گولکنڈی کی مثنوی پرت نامہ 927 ہجری، حسن شوقی کی مثنویہ فتح نامہ شاہ نظام 927 ہجری، میزبانی نامہ افضل بیجاپوری کی مثنوی ابراہیم نامہ 1021 ہجری، افضل گولکنڈی کی مثنوی محی الدین نامہ 1050 ہجری، نصرتی بیجاپوری کی مثنویہ علی نامہ 1076 ہجری، تاریخ اسکندری 1083 ہجری وغیرہ اہمیت کی حامل ہے۔ جی 83۔ ان مثنویوں کے علاوہ شعرائے اردو کے تذکروں میں بھی سوانح اشارے ملتے ہیں۔ شعراء کے حالات کے اندراج کے اعتبار سے تذکرہ گلزار ابراہیم، گلشن ہند، گلستان سخن، ٹھیک ہے، شمیم سخن،
جی اور یہ کیا ہے؟ خزانۃ العلوم، خزینہ علوم، خزانہ علوم قابل ذکر ہے۔ مابعد زمانے میں محمد حسین آزاد کی آب حیات اور سر سید احمد خان کی تصانیف آثار السنادید، خطابات احمدیہ اور سیرت خطبات احمد خطبات احمدیہ اور سیرت فریدیہ ہیں۔ سوانح نگاری کے واضح نقوش نظر آتے ہیں۔ اردو میں سوانح نگاری کا باقاعدہ آغاز حالی سے ہوتا ہے، ان کے بعد شبلی کا نمبر آتا ہے۔ حالی اردو کے پہلے جدید سوانح نگار ہیں۔ ان کی سوانح تصانیف میں حیات سعدی، یادگار غالب اور حیات جاوید شامل ہیں۔ حالی نے سوانح نگاری کو ایک خاص فن کے طور پر اپنایا اور اس کے واضح و جدید نقوش ابھارنے میں اہم کردار انجام دیا۔ حالی کے معاصر شبلی نے بھی معیاری سوانح عمریاں لکھی۔ ان کی سوانح تصانیف میں المامون، سیرت النعمان، الفاروق الغزالی سوانح، مولانا روم اور سیرت النبی شامل ہیں۔ شبلی کی سوانح عمریوں میں تاریخی عنصر کا غلبہ نظر آتا ہے۔ حالی و شبلی سوانح نگاری کو ایک افادی اور اصلاحی صنف تصور کرتے تھے۔ حالی و شبلی کے تصانیف سے اردو میں سوانح نگاری کے ایک نئے باب کا آغاز ہوا۔ ان کے بہت سے ہم عصروں نے اس فن میں طبع آزمائی کی۔ اس دور میں مرزا حیرت دہلوی نے متعدد سوانح عمریہ لکھی، جن میں سیرت محمدیہ، حیات طیبہ اور حیات حمیدیہ اہم ہیں۔ حیات طیبہ حضرت اسماعیل شہید کی، حیات نور الدین محمود، حیات ذوق، حیات چھوٹ گیا ایک لائن چھوٹ گیا، اسماعیل شہید کی سوانح عمری۔ جی، شہید کی سوانح عمری ہے۔ عبدالرزاق کانپوری نے البرامکہ لکھی، جو اردو کی ایک ممتاز سوانح عمری ہے۔ احمد حسین اکبر آبادی نے 4 سوانح عمریاں، حیات سعدی، حیات نور الدین محمود، حیات ذوق، حیات سلطان صلاح الدین تصنیف کی۔ اس دور کے دیگر سوانح نگاروں میں فیروز الدین دہلوی، منشی محی الدین فوق، ڈپٹی نذیر احمد، مولوی ذکا اللہ، افتخار عالم اور قاضی محمد سلیمان منصور پوری۔ نیچے کریے۔ اہم ہے۔ عہد حالی و شبلی کے بعد سے ہندوستان کو آزادی ملنے تک اردو میں متعدد سوانح عمریاں لکھی گئیں۔ شبلی کے حلقہ اثر سے تعلق رکھنے والے مصنفوں نے شبلی کے انداز سوانح نگاری کو جاری رکھا۔ ان میں سب سے اول سید سلیمان ندوی ہیں، جنہوں نے رحمت عالم، مائک بند کر دیجیے۔ حیات امام مالک، سیرت عائشہ، حیات شبلی، سیرت النبی آخری 4 جلدیں اور عمر خیام جیسی سوانح تصانیف سے اردو کا دامن مالامال کیا۔ شبلی کے ایک اور شاگرد مولانا عبدالسلام ندوی نے فقرائے اسلام، سیرت عمر بن عبدالعزیز اور اقبال کامل 3 سوانح عمریاں لکھیں۔ اسی دور میں حبیب الرحمن خان شیروانی نے متعدد سوانح عمریاں لکھی، جن میں ذکر جمیل، تذکرہ بابر اور سیرت الصدیق اہم ہے۔ سلسلہ ندویہ کے اکرام اللہ ندوی نے وقار حیات کے نام سے نواب باقر الملک کی سوانح حیات لکھی۔ رئیس احمد جعفری نے 3 اہم سوانح عمریہ سیرت محمد علی رند پارسا اور حیات محمد علی جناح لکھی۔ حلقہ شبلی سے ہٹ کر بعض سوانح نگاروں نے جذباتی و افادی سوانح نگاری کے بجائے شخصیت نگاری اور حقیقت پسندی پر زور دیا۔ ان میں غلام رسول مہر، محمد اکرام اور قاضی عبدالغفار اہم ہیں۔ مہر کی اہم سوانح تصنیف غالب ہے۔ شیخ محمد اکرام نے شبلی نامہ میں شبلی اور غالب نامہ میں غالب کی زندگی کا نئی جہت سے مطالعہ کیا۔
شیخ محمد اکرام نے شیخ محمد اکرام نے شبلی نامہ میں شبلی اور غالب